बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम को मैं खदीजा टीवी के ज़रिए इस पुरमसरत मौके पर जो विलादत सय्यदुश्शुहदा हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम वाक़या है, दिली मुबारकबाद पेश करता हूँ इस दुआ के साथ कि परवरदिगार इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के चाहने वालों को दुनिया के जिस गोशे में हो अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और ये मसरत, ये खुशी हकीकी तौर पर उन्हें मुबारक हो। नाज़रीन किराम, आज उस कायनात के उस अज़ीम शख्सियत की विलादत की तारीख़ है जिसे फ़र्ज़ंदे पैगम्बर इस्लाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहा जाता है। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के फ़ज़ाइल इतने वसी हैं कि किसी शख्स में या उसके ज़हन में या उसकी ज़बान में इतनी न तो क़ुव्वत बयानी है और ना वसअत फ़िक्र है कि उन फ़ज़ाइल का अहाता कर सके। मैं बस एक हदीस आपकी खिदमत में हज़रत इमाम हुसैन सलाम के सिलसिले में पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पेश करना चाहता हूँ, जिसे आलम इस्लाम ने, मुहद्दिसीन ने आम तौर से तवातुर के साथ अपने यहाँ नक़ल किया है, और वो ये हदीस है कि हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन। अब ये बहुत तफसील तलब चीज़ बात है और इतना वक्त नहीं है कि मैं उस पर कर सकूँ। बस इशारतन चंद अल्फाज आपकी खिदमत में अर्ज़ कर रहा हूँ। तर्जुमा हमारे और आपके सामने है। और आमतौर से हम कह देते हैं कि मैं हुसैन, पैगम्बर ने फरमाया कि हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से हूँ। जी, ये हूँ और है ये तो हमारा लगाया हुआ है। अरबी इबारत का तर्जुमा यह है कि हुसैन मुझसे, मैं हुसैन से, इसके अलावा कुछ नहीं है। चूँकि ये है, था, है, ये सब जो है ये वर्ब है, और वर्ब जुमले की तकमील के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये बलागत कलाम पैगम्बर अकरम अलैहिस्सलाम है कि अहले बैत अलैहिस्सलाम के सिलसिले में जितने भी इरशादात हैं पैगम्बर अकरम के, किसी एक भी हदीस में या किसी एक भी इरशाद में पैगम्बर अकरम ने वर्ब या फ़ेल का इस्तेमाल नहीं किया है। बस तर्जुमा इसका है कि मैं हुसैन मुझसे, मैं हुसैन से, इसके अलावा कुछ नहीं है। बस फ़ज़ाइल की मंजिल में ये इतनी बात अर्ज़ करूँगा कि आप ये समझ लीजिए कि से का इस्तेमाल कब किया जाता है। से एक ऐसा लफ्ज़ है जो दो जुमलों को जोड़ देता है, जो रब्त पैदा कर देता है। मिसाल के तौर पर आवाज़ गले से, रोशनी सूरज से, ठंडक चांद से। यानी से जो है ये इस बात की तरफ इशारा करता है कि अगर पहला ना हो तो दूसरे का वजूद ही नामुमकिन है। अगर गला नहीं है तो आवाज़ कहाँ से आएगी, सूरज नहीं है तो धूप और रोशनी कहाँ से आएगी, और चाँद नहीं है तो किस तरह से फ़ज़ा में खुनकी पैदा होगी। यानी एक के वजूद से दूसरे का वजूद जुड़ा हुआ है। अगर पहला नहीं है तो दूसरा वजूद में नहीं होगा। और अब फ़जीलत इमाम हुसैन समझ लीजिए, बुलंदी अज़मत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को समझ लीजिए कि पैगम्बर इरशाद फरमा रहे हैं, हुसैन मुझसे, मैं हुसैन से। यानी अगर मैं न होता तो हुसैन न होते, और अगर हुसैन न होता तो मैं न होता। अगर आप इस बात को समझ सकते हैं कि एक दूसरे का रिश्ता क्या है, यानी पहला दूसरे के वजूद का ज़ामिन बन जाता है,
تو اب یہاں سمجھ لیجئے کہ رسول حسین کے وجود کے ضامن ہیں اور حسین رسول کے وجود کے ضامن ہیں. یہ تو عظمت کی منزل ہے. اور دوسری اہم بات یہ ہے کہ حضرت امام حسین علیہ السلام کا ایک اہم پہلو جو ہے وہ ہے کربلا، جو قربانی دین کے لیے دیا ہے. ایسی قربانی زمانے میں کہیں نظر نہیں آتی ہے. اس قربانی کو اگر آپ وسعت دے دیں تو پھر دنیا کی زندگی، قیامت تک آنے والی زندگی کہ وہ تمام بہترین اصول اس ایک واقعے میں کربلا کے سمٹ کے آ جائیں گے. رشتے کیسے ہونے چاہیے، تعلقات کیسے ہونا چاہیے، وفا کی کیا تعریف ہونا چاہیے، دوستوں کے ساتھ سلوک کیسا ہونا چاہیے، اللہ کی راہ میں قربانی کیسے دینی ہے، اپنے نفس کی حفاظت کس طرح سے کرنا ہے، انسانیت کو غلامی کی زنجیر سے کیسے آزاد کرا دینا ہے، اور کس طرح سے کفر و نفاق یعنی برائیوں کے خلاف کھڑا ہونا ہے، اللہ کی راہ میں کس طرح سے اپنے نفس کی قربانی دے دینا ہے، کس طرح سے ایک نیک راہ میں اپنے بچوں کی قربانی، اپنے اصحاب کی قربانی دے دینا ہے. گویا واقعہ کربلا واقعہ نہیں ہے بلکہ زندگی کے اصولوں کا وہ مدرسہ ہے کہ جس میں اگر انسان مخلصانہ طور پر داخلہ لے لے تو وہ فخر انسانیت بن کر ابھرتا ہے. امام حسین علیہ السلام نے 3 دن کی بھوک اور پیاس میں جو مثالیں پیش کرتی ہیں دنیا کے سامنے، حق اور باطل کے درمیان میں جو خط کھینچ دیا ہے، جو لائن کھینچ دی ہے، جو سطر کھینچ دی ہے، قیامت تک کے لیے اگر انسان اسے فالو کرے گا تو حق پر رہے گا، باطل سے ٹکرانے کی طاقت پیدا ہو جائے گی. میرے عزیزو، آج کا دور حسین کے ارشادات پر عمل کرنے کا دور ہے. آج کا دور حسین کا وہ عزم و استقلال جسے کربلا کی زمین پر پیش کیا ہے اسے اپنی زندگی میں جگہ دینے کی ضرورت ہے تاکہ نامساعد حالات سے مقابلہ کرنے کی طاقت اور قوت ہمارے اندر پیدا ہو سکے. بات کو اختتام کی منزل پر لاتے ہوئے میں بارگاہ خداوند عالم میں دست بدعا ہوں کہ پروردگار واقع حسین ابن علی علیہ السلام تمام قوم کے افراد کو جہاں جہاں بھی انہیں حفظ و امان رکھ. پروردگار حسین کے صدقے سے اس ملک میں امن و امان قائم رکھ. پروردگار حسین ابن علی کے صدقے میں ہمارے اندر یہ توفیق پیدا کر کہ ہم ایک دوسرے کی مدد کر سکیں، تعاون کر سکیں، اور ہم ان افراد کو دعوت فکر دے سکیں کربلا کے سلسلے میں جو کربلا نہیں پہچانتے ہیں.